रमजान शाने रमजान जाने रमजान शाने रमजान शाने रमजान की रौनक देखने लगी, बिगड़ी किस्मत हर एक की संवरने लगी। जोश रहमत में अब रे करम आ गया, वो महीना जो है मोहतरम आ गया। अश्क आँखों से दामन में आके गिरा, मुझ खताकार को कैसे क्या कर गया। बंदा करने लगा रब से यूं गुफ्तगू, अल्लाह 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 शाने रमजान आया चारों सू, अल्लाह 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 शाने रमजान आया चारों सू, अल्लाह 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 शाने रमजान आया चारों सू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ और बहुत अच्छे माशाल्लाह रोज़े गुज़र रहे हैं। आजकल तो मौसम बहुत अच्छा है और पता ही नहीं चलता बिल्कुल भी कैसे टाइम गुज़र रहा है क्या है। बस नमाज़ पढ़ी, तस्बीह पढ़ी, सिपारे पढ़े, बस इसमें ही टाइम गुज़र रहा है। माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छे रोज़े गुज़र रहे हैं। और आप लोग बताएं कैसे रोज़े गुज़र रहे हैं। और आज मैं फिर हाज़िर हुई हूँ अपनी सहरी के रूटीन लेकर और ये मैं सहरी कर रही हूँ। और ये मैं पराठा, वैसे मैं सालन से खाती नहीं हूँ लेकिन ये कि दाल ज़रा अच्छी लगी मुझे, शक्ल से मुझे अच्छी लग रही थी तो मैंने कहा मैं 2-4 निवाले इसके खा लेती हूँ। तो दाल से खा रही हूँ, फिर मैं दही से 2-3 निवाले और फिर मैं चाय से खाऊँगी। मैं चाय से ज़्यादा मुझे पसंद है खाना। तो ये है कि मैं अब ये खा रही हूँ, सहरी कर रही हूँ और मेरे बच्चे नीचे बैठे हुए हैं, दस्तरखान लगा हुआ है नीचे। तो ये है कि हम सहरी वहरी कर रहे हैं और माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छे रोज़े गुज़र रहे हैं। मौसम इतना अच्छा था ना तो इससे पता भी नहीं चल रहा हैगा। और ये कि आना जाना भी ज़्यादा नहीं होता है, जैसे पहले तो आना जाना बहुत होता था। मैंने 12 पढ़ लिए थे ना, हाँ, तो फिर रोज़ा बंद हो गया था, ज़ाहिर है दुआ हुआ पढ़ी, फिर उसके बाद नमाज़ पढ़ के तो फिर मैं सिपारा, मैंने बताया था ना आपको पहले भी कि मैं एक सिपारा फजर की नमाज के बाद पढ़ती हूँ और एक सिपारा मैं सुबह 10-11 बजे पढ़ती हूँ। तो ये मैं सिपारा पढ़ रही थी ये और अल्हम्दुलिल्लाह 15वां सिपारा है मेरा ये। 2 रोज़ के पढ़ती हूँ मैं सिपारे, तो ये मेरे 15वां सिपारा है ये। और इसके बाद फिर सारा दिन हो गया ऐसे, ज़ाहिर है नमाज का टाइम हुआ, नमाज़ पढ़ ली, तस्बीह पढ़ी। और मैं बता रही हूँ टाइम का तो पता ही नहीं चलता, टाइम का तो पता ही नहीं चलता बिल्कुल भी। और ये है कि अब फिर हम शाम को रोज़े की तैयारी वैयारी करने लगे। ये हमारा जो बेटा है बड़ा वाला, वो ना रोल वगैरह लेकर आ गया था बाज़ार से, फ्रूट चाट बनाई थी और छोले। एक दिन हमारे यहाँ सफ़ेद छोले बनते हैं, एक दिन हमारे यहाँ काले छोले बनते हैं। और ये पकौड़े वगैरह बनाए थे, सब बेसन उसके आलू के बनाए थे और वो हरी मिर्ची, प्याज, हरा धनिया उसके पकौड़े बनाए थे। माशाल्लाह सब हमने तैयारी कर ली थी सारी। हाँ, तो बच्चों को हमारे किसी को समोसे पसंद है, किसी को रोल पसंद है, तो कभी समोसे तो कभी रोल, कभी घर में बना लेते हैं, कभी बाज़ार से आ जाते हैं, वो हमारा बेटा लेता हुआ आ जाता है बाहर से ही। और ये आलू के पकौड़े बनाए थे और ये मैंने बताया ना प्याज, हरी मिर्चें, हरा धनिया, ये काले छोले आज उबाले और ये फ्रूट चाट है ये। तो ये फ्रूट चाट है, मेरा बेटा लेकर आ गया था, बाहर की है ये भी बहुत अच्छी बनी हुई है, टेस्टी है बहुत। और घर में भी बना ली थी, ज़ाहिर है फ्रूट व्रूट काट लिया था घर में। तो ये माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह ताला सबके दस्तरखान ऐसे भरे रहें और अल्लाह ताला सबके दस्तरखानों में बरकत दे। तो जब भी तो कहते हैं रमज़ान का, वैसे तो अल्लाह ताला सबको ही देता है खाने को, अल्लाह ताला ने सबसे वादा किया है उसमें बरकत ही बरकत है, लेकिन रमज़ान में कुछ ज़्यादा ही अल्लाह ताला बरकतें नवाजता, सबके लिए बरकतें ही बरकतें हैं, घर में रहमतें बरकतें नाजिल हो रही हैं सबके ऊपर। और ये शरबत बनाया था, कुइस का शरबत बनाते हैं हम लोग, कुइस का शरबत बनाती हैं हमारी बच्चियां, पसंद करती हैं। पहले रूह अफ़ज़ा का बनता था लेकिन अब आजकल तो कुइस का बन रहा है, तो सबको यही पसंद है, कुइस का शरबत बनाइए।
اور ماشاءاللہ ابھی ٹائم ہو جائے ذرا، سب تیاری ہو رہی ہے ابھی تو سب تیاری ہو گئی، دسترخوان لگ چکا ہے یہ، اور اب بس اذان کی دیر ہے یہ. اور یہ چکن ونگز فرائی ہو رہے ہیں، ہمارے یہاں بچوں کو بہت پسند ہے. اور یہ بن رہے ہیں ہمارے یہاں، یہ دہی بلے جو جن کو کہتے ہیں دہی بلے کیا، تو وہ میٹھے بن رہے ہیں، یہ بنائے ہیں یہ. اور چکن ونگز فرائی ہو گئے، یہ بہت بہت اچھے ٹیسٹی ہوتے ہیں، یہ بہت زبردست لگتے ہیں یہ بھی. تو یہ ہے کہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ بھی بنائے ہم نے یہ. اور یہ میری پلیٹ تیار ہو رہی ہے، یہ میری بیوتیاں میری پلیٹ تیار کر رہی ہیں، حالانکہ میں اتنا کھاتی نہیں ہوں، مگر ماشاءاللہ ماشاءاللہ میری پلیٹ تیار ہو رہی ہے یہ، کہ دادی کو یہ پلیٹ، دادی کے لیے بن رہی ہے یہ پلیٹ. تو یہ ہے کہ بس ہاں، تو یہ بس یہ میری پوتیاں میری پلیٹ تیار کر رہی ہیں. اب ایسا ہے کہ میں نے بتایا تھا نا، 2 بیٹے میرے ساتھ نیچے ہیں، 2 میرے بیٹے اوپر رہتے ہیں. تو نیچے والے تو اوپر بھیج دیتے ہیں، اوپر والے نیچے بھیج دیتے ہیں. تو ہمارے ایسی طریقے سے پلیٹیں ہم لوگ بھیج دیتے ہیں ایک دوسرے کو. یوں کہ ظاہر ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب کے ہی بچے ہیں، اور بہت مطلب ماشاءاللہ بہت زیادہ بڑا انتظام ہونا چاہیے. تو اس لیے اب سب اپنے اپنے کمروں میں ہی کھولتے ہیں، لیکن ہم ایک دوسرے کے بھیجتے رہتے ہیں، ہم بھی بھیجتے ہیں اور وہ بھی. اور میں چلی بھی جاتی ہوں کبھی اپنے بڑے بیٹے کے یہاں، کبھی دوسرے بیٹے کے یہاں، وہاں بھی چلی جاتی ہوں میں. بس میرا جانا بڑا مشکل ہے، تو اس لیے میں بہت کم جاتی ہوں. تو یہ دہی بلے بنائے، یہ مسالہ چاٹ ڈال رہی ہے یہ. تو یہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب چیز تیار ہو گئی ہے، اب سب روزہ کھولیں گے. اور میں بتا رہی تھی نا، تو میری پلیٹ تیار ہو چکی ہے. اور میری پوتیاں، یہ ہم نے بھی نیچے دسترخوان لگایا تھا، تو میں یہاں بیٹھی ہوئی تھی، تو میری پوتیاں یہ پلیٹ اور سب میرا چاٹ، فروٹ چاٹ سب لے کر آئی ہیں میرے لیے یہ. تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ میرے بچوں کو اس سے زیادہ دے پروردگار. بہت میرے بچے خیال رکھتے ہیں میرا. اور یہ ہے کہ پہلے تو محلے وحلے میں دے دیا کرتے تھے ایک دوسرے کو، اب تو یہ ہے کہ نا زیادہ محلے میں اتنا ہے ہی نہیں، اتنا ہے ہی نہیں. محلے میں جان پہچان اب بہت کم ہے. پہلے کے لوگ تھے، کچھ چلے گئے، کچھ ہیں، تو اتنا ہے نہیں زیادہ جان پہچان. تو بھی یہ کہ ایک دوسرے کو بس لینا دینا کر لیتے ہیں ہم لوگ، کہ ہمارے بچے ہمیں دے دیتے ہیں، ہم انہیں بھیج دیتے ہیں. بس یہی ہے. اللہ تعالیٰ بس ایسی پیار محبت سب میں رکھے پروردگار. اور یہ مہینہ تو بہت ہے ہی رحمت برکتوں والا مہینہ ہے یہ. تو اللہ تعالیٰ سب کے لیے رحمت برکتیں لائے یہ مہینہ، سب کے لیے خوشیاں لائے مہینہ. آمین ثم آمین. اور یہ کہ ماشاءاللہ رکھتے بھی سبھی ہیں روزہ ہمارے گھر، تو ظاہر ہے یہ. ہاں، تو آج کل کے بچوں کے نخرے بھی بہت ہیں، سب کو اپنی اپنی مرضی کی چیز چاہیے ہوتی ہے، تو سب کے لیے علیحدہ الگ الگ کرنا پڑتا ہے. اور ماشاءاللہ تو بچوں کے لیے بنانا پڑتا ہے. اور اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفظ و ایمان میں رکھے، اور مجھے بھی آپ لوگ دعاؤں میں یاد رکھیں، اور میں بھی آپ لوگوں کو یاد رکھتی ہوں. اور جن کے دلوں میں جو بھی ذرا سی بھی بغض ہے، جو کینہ ہے، وہ سب صاف کریں اپنے دلوں کو، اپنے سب ملیں جلیں آپس میں. اور یہ ہے کہ اب عید آنے والی ہے، تو یہ ہے کہ دل صاف کریں سب کی طرف سے. اور جو مطلب آس پڑوس میں جو بھی رہتے ہیں، جو بھی، ان سب کا بھی خیال رکھیں. اور یہ ہے کہ مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. اور ملوں گی اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ.